औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, मैं हूँ राना नासर, अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ सलाम कबूल फरमाइए। नाज़रीन किराम, आज हम बात करेंगे इमरान खान के नए पाकिस्तान के मुताबिक, जिसका कुछ तो आप 3.5 साल की गवर्नमेंट में एक उनकी ऐसे कह रहे हैं कि जैसे एक शाबाशी आप देख चुके हैं। तो वतन अजीज़ को जैसे बहुत से चैलेंजेस फेस दरपेश हैं, तो उसके साथ हमें ऐसे लीडरशिप चाहिए जो इस मुल्क को उस तरफ लेके जा सके जो कि हम लोग चाहते हैं कि हम दूसरे मुल्कों की तरह अमन और सुकून के साथ अपनी ज़िंदगी गुजारें और हमारा मुल्क एक अच्छे डेवलप कंट्री की तरह आगे बढ़ सके। तो आज हम बात करेंगे इमरान खान के नए पाकिस्तान के मतलब कि उनका विज़न क्या था या उनका विज़न क्या है। क्योंकि जो भी हो, अब आप पीटीआई को इग्नोर नहीं कर सकते। बेशक दूसरी जितनी भी जमातें इकट्ठी हो गई हैं, लेकिन उनके मुकाबले में पीटीआई खड़ी है, और बावजूद इसके कि उनको वो प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रही जो उनको होनी चाहिए, लेकिन बहरहाल वो अपना रूल प्ले कर रहे हैं और करेंगे भी। आगे चलते हैं। नाज़रीन किराम, नंबर 1 इमरान खान का जो विज़न था या है वो ये है कि कानून सब के लिए एक जैसा होना चाहिए, खा वो ताकतवर हो या वो गरीब हो। असल में ये मिसाल जो है वो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला के निज़ाम से ली गई है। क्योंकि जब उनको एक चादर मिली तो उनको दूसरी चादर का फिर सवाल किया गया। तो अब ये देखें कि जो पूरे दुनिया में जितने भी मुल्क हैं जिनमें तरक्की हो चुकी है, वो इसलिए तरक्की नहीं हुई कि वहाँ पे इंडस्ट्रियाँ लगी हैं, इसलिए तरक्की नहीं हुई कि वहाँ पे कोई बहुत ज़्यादा मिनरल थे यानी कि ख़जाने निकल आए थे, इसलिए तरक्की हुई कि वहाँ पे रूल ऑफ लॉ था और सब लोग कानून की हुक्मरानी को पसंद करते हैं। और उसके नीचे बड़े से बड़ा शख्स, खा वो वज़ीर आज़म हो या कोई बहुत बड़ा इस्टेब्लिशमेंट का बंदा हो या कोई पुलिस अफसर हो, वो सब उसके नीचे होते हैं। अगर उनके ऊपर कोई इल्ज़ाम आता है तो वो झट से इस्तीफ़ा दे देते हैं और अपनी नौकरी छोड़ के साइड के ऊपर हो जाते हैं, और जो भी उनके ऊपर इल्ज़ाम हो उसको वो फेस करते हैं। और यही तकरीबन, क्योंकि अब इसमें मेंटेलिटी है कि इमरान खान साहब, क्योंकि उनकी ज़िंदगी गुजरी है मोस्टली इंग्लैंड में और वो ऑक्सफोर्ड के पढ़े हुए हैं, तो फिर उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में और इंटरनेशनल वर्ल्ड में बहुत जगह उन्होंने घूमी है। तो उनके माइंड में उनकी मेंटेलिटी है कि दुनिया पूरी में पाकिस्तान भी एक मुल्क है, तो क्यों नहीं ऐसा हो कि यहाँ पे भी वही निज़ाम हो जो कुरान का है। बेशक यूरोप के लोग मुसलमान नहीं हैं, लेकिन अगर आप हकीकत में देखें तो हम मुसलमान मुल्कों में वो इंसाफ का निज़ाम मौजूद नहीं है, लेकिन जो उन मुल्कों में है, क्योंकि वहाँ पे इंसाफ फौरी मिलता है और पुलिस आपकी मदद करती है। ये नहीं है कि पुलिस आपकी जेब में या कोई दूसरा अदारा जो आपकी जेब में कोई फीम या चरस ठोंस देता है और आप बनिस्बत इसके कि आप उनसे मदद लेने जाते हैं, वो आपको अंदर कर देते हैं। लेकिन ऑफकोर्स सारी जगह ऐसा नहीं होता। कुछ केसों में ऐसा हो चुका है कि आपको कुछ ज़्यादा दूर जाने की बात नहीं, राना सनाउल्लाह की आपको 15 किलो हेरोइन तो याद ही होगी जो उनके ऊपर डाली गई थी। वो भी एक केस था। बहरहाल आगे चलते हैं। अच्छा, इसी में एक और बात है कि इमरान खान का एक बहुत बड़ा विजन था कि मैं जी जब मैं रूल ऑफ लॉ यहाँ पे लेके आऊँ, वो चीफ जस्टिस हों या चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ हों, वो क्योंकि यही हमारे मुल्क के सबसे बड़े अदारे हैं या ओहदे हैं, तो वो भी कानून के नीचे हों। तो वो अपना अपना काम, अपना अपना फ़र्ज़ मनसबी जो है वो पूरा करें, ना कि वो वज़ीर आज़म को डिक्टेशन दें या सदर को दें कि आप ये करो या वो करो। तो लेकिन उसमें वो इतने कामयाब नहीं हो सके क्योंकि उनकी अक्सरियत नहीं थी। तो उनकी कोशिश थी कि सबको रूल ऑफ लॉ के नीचे लाया जाए, तो लेकिन वो नहीं हो सका। अब उनकी जो तीसरी सबसे बड़ी पॉलिसी थी वो थी कि हमारी खारजा पॉलिसी आज़ाद होनी चाहिए, और इसी के ऊपर पूरा फंडा पड़ा हुआ है। क्योंकि हम 1947 में ऑफकोर्स इंग्लैंड से तो यानी गोरों से तो आज़ाद हो गए, लेकिन हम एक दूसरी गुलामी में जो उसको माशी जकड़बंदी या माशियात की गुलामी कहते हैं, उसमें हमें फंसा दिया गया है, कभी कर्ज़ों के रूप में, कभी इमदाद के रूप में। तो हमें अपने पाँव के ऊपर खड़ा नहीं होने दिया जा रहा। तो उसका रिजल्ट ये निकला है कि हम ना चाहते हुए भी जो इतने हमारे मुल्क की आज़ादी के साल नहीं हुए, जितने 2-3 तिहाई तो हम ऑफकोर्स उसमें से जो तकरीबन जो है वो हम प्राइम मिनिस्टर बदल चुके हैं, और उनके जो टेन्योर गुजरे हैं, उनका जो टाइम गुजरे हैं, उनके जो अदवार गुजरे हैं, उसमें मुझे ज़्यादा रोशनी डालने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि वो बेचारे सब नागहानी हादसात का शिकार हुए हैं, और उनमें से चांदी खुशकिस्मत थे जो
اس کرسی کو چھوڑ کے پیس اور امن کی زندگی گزارنے کے لیے چلے گئے۔ اچھا، اب یہ بہت بڑا نقطہ ہے کہ ہم جب فوراً اپنی پالیسی کو آزاد کر لیں گے تو آف کورس ہمیں کسی کی امداد کی ضرورت نہیں ہوگی، ہمارے تعلقات سب کے ساتھ اچھے ہو جائیں گے، تو ہم اپنی غیرت کے ساتھ، عزت کے ساتھ، حمیت کے ساتھ اس ملک میں جئیں گے اور رول آف لاء کے نیچے ہم زندگی بسر کریں گے۔ تو آف کورس کسی کو دوسرے کو بھی ضرورت نہیں ہوگی کہ ہمارے ملک میں بدنامی پھیلائے یا ہمارے ملک میں اپنے گماشتوں کو بھیج کے اور اس ملک میں کا امن تبادلہ کرے، کیونکہ ہمارے سب لوگ اکاؤنٹیبلٹی میں ہوں گے، اور سب اگر کوئی اسٹیٹ کے خلاف جائے گا تو اس کو پتہ ہوگا کہ اس کا کیا خمیازہ ہے اور اس کے اوپر کیا حد لگ سکتی ہے، اس کو کیا سزا ہو سکتی ہے۔ تو یہ سزا اور جزا کا نظام جو ہے یہ خان صاحب کا ایک خاکہ تھا۔ تو اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اب تو الیکشن کا دور رہا ہے، تو اس الیکشن میں یقیناً ان کا تو وہی رول آف لاء کا ایجنڈا ہے، تو ان کے جو مخالفین ہیں وہ ان کا اور ایجنڈا ہے، ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے، لیکن آگے ہم چلتے ہیں۔ تو جناب، ہمسایہ ملکوں کے ساتھ بھی عمران خان نے جو ادھر آف کورس انڈیا کے ساتھ بہت کوشش کی، جو ہمارا سب سے بڑا مسئلہ تھا، بلکہ جو افغان تھے ان کو بھی، یو ایس کو بھی یہاں سے نکالنے میں بہت بڑی مدد کی، اور رزلٹ یہ نکلا کہ افغانستان بھی فری ہو گیا، اور 40 سال کے ان کے اوپر جو جنگ کے بادل چھائے ہوئے تھے تو وہ بھی چھٹ گئے، اور آج وہ افغان جو ہے وہ اپنی اچھی زندگی بسر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور یقیناً کریں گے، کیونکہ جب ان کا کوئی فارن انفلوئنس وہاں پہ نہیں ہوگا کسی ملک کا تو ان کی زندگی بھی ٹھیک گزرے گی۔ اچھا جی، اب جو ہے نا، آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایسا گھن چکر ہے کہ اگر جس میں کوئی ملک یا کوئی قوم پھنس جاتی ہے تو اس میں سے اس کا نکلنا بہت مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک تو آزادی ہوتی ہے آپ کی فردی افراد کی آزادی، اور ایک ہوتی ہے آپ کی معاشی آزادی۔ ہمیں ایسے معاشیات میں جکڑ دیا گیا ہے کہ ہم نے کوئی جس نے قرضہ لیا ہے، جنہوں نے یہ کھایا ہے وہ ادھر موجود ہیں، لیکن ہم ان کا گریبان نہیں پکڑ سکتے، ہم ان کو اکاؤنٹیبلٹی میں نہیں جا سکتے، تو ہمارے سارے ادارے فیل ہو جاتے ہیں۔ انہوں نے اس طرح سے چوریاں کی ہوتی ہیں کہ ہم ان کو پکڑ نہیں سکتے، تو رزلٹ یہ ہے کہ وہ دن دناتے ہوئے پھر ہمارے سروں کے اوپر سوار ہو جاتے ہیں۔ تو عمران خان صاحب نے کوشش کی، لیکن کچھ طاقتور لوگ ان کے مقابل آ گئے تو ان کو اس سلسلے میں بھی کامیاب نہیں ہونے دیا گیا۔ تو لیکن ان کا ویژن یہی ہے کہ ابھی تک وہ ڈٹے ہوئے ہیں اور اسی کے اوپر وہ کام کرنا چاہتے ہیں۔ دوسرا جو آخری ہے وہ یہ ہے کہ جی، غریبوں کے لیے عمران خان جو کیا کر سکتا ہے اور کیا کرنا چاہتا ہے۔ تو جناب، عمران خان کا جو نیا پاکستان ہے وہ تو غریبوں کے لیے صحت کارڈ بھی لے کے آیا، اور اسی کو وہ کنٹینیو بھی کریں گے۔ بیواؤں، یتیموں کے لیے انہوں نے کوشش کی کہ ہم وظیفے لگا دیں، بلکہ بوڑھوں کے لیے بھی 2000 روپے کا، جو جن کی عمر 60 سال تھی، وہ بھی شروع کیا گیا۔ اور اس کے بعد لنگر خانے، اور آپ کو پتہ ہے کہ پناہ گاہیں غریبوں، یتیموں کے لیے اور بیواؤں کے لیے، جیسے وہ کیا پروگرام تھا، بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام تھا اس کا نام، تو وہ جناب ان کو دیا گیا 12-14 ہزار روپے ان کو دیا گیا، جن کو آج تک کسی نے 1 روپیہ نہیں دیا تھا۔ تو بہرحال اس میں وہ اتنے مطلب وہ آپ کو 3.5 سال میں ان کی یعنی کہ ان کی عوام کی طرف سے تو گورنمنٹ نہیں کرائی گئی، لیکن ایک قانونی شک کی وجہ سے ان کی گورنمنٹ کرا دی گئی۔ تو عمران خان نے تو الیکشن کا آلریڈی اعلان کر دیا تھا، لیکن ان کی بات نہیں مانی گئی۔ تو اب یہ ہے کہ ابھی 2 سال ہو گئے ہیں ان کو جیلوں میں پھنسایا ہوا ہے، اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ اچھا، تیسرا جو سب سے بڑا ان کا ایجنڈا تھا وہ یہ تھا کہ جی، ہم اپنے جو ریزروز ہیں، اپنے ڈیمز ہیں، اپنے سورس آف انکم ہیں، اپنے منرلز ہیں، یعنی کہ ہمارے جو خزانے چھپے ہوئے ہیں ہماری زمینوں میں، ہم ان کو نکالیں اور نکال کے جو ہے نا ان کو استعمال کریں۔ تو اس میں بھی آف کورس بہت سے جو مختلف کنٹری تھے، جیسے کیکڑا وان آپ کو یاد ہوگا، تو وہ سارے انہوں نے اس میں بھی ٹانگ اڑائی اور ہمیں ہمارے پاؤں کے اوپر کھڑے ہونے نہیں دیا۔ تو رزلٹ یہ نکلا کہ خان صاحب کی گورنمنٹ توڑ دی گئی، اور اب جو ہے وہ دیکھیں، لیکن خان صاحب کا ویژن وہی ہے، نیا پاکستان بھی وہی ہوگا۔ جب بھی اگر وہ آئے، انشاءاللہ اگر وہ آتے ہیں تو وہ جناب اسی پاکستان کو آگے لے کے جائیں گے۔ اور مائی لرن نیکسٹ ٹائم کے لیے رانا ناصر کو